पाकिस्तान ने इस्लामाबाद मुफाहमती यादाश्त पर प्रोपेगेंडे को ज़मीन बोस कर दिया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ताहिर हुसैन अंद्राबी ने कहा, इस्लामाबाद मुफाहमती यादाश्त ख़त्म हुई ना गैर मौसर है, इसकी अहमियत बरकरार है। अमन कोशिशों से दस्तबरदार होने का तासुर मुस्तरद करता हूँ। सालिसी की कोशिशें जारी हैं। अमन का अमल कभी ख़त्म नहीं होता, वक्ती तातुल का शिकार हो सकता है। 22 जून के पाक कतर ताल्लुकात के हवाले से भी बात की गई। मुश्तरका एलामिया में अमल दरामद का रोड मैप मौजूद है। फरीकैन कशीदगी का रास्ता छोड़ेंगे तो अमन की वापसी इसी यादाश्त से मुमकिन होगी। आखिरकार मुज़ाकरात की मेज़ पर ही तमाम मसाइल हल करा होंगे। ईरान अमरीका तनाज़ा किसी के मुफाद में नहीं, तमाम तनाज़ात का हल मुज़ाकरात और सिफारतकारी में है। पाकिस्तान मौजूदा इलाकाई सूरत हाल पर नजर रखे हुए है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा की कतर पर हालिया हमलों की भी शदीद मज़म्मत। अमरीका के ईरान पर हमलों में शिद्दत आ गई। अमरीकी फ़ौज के ईरान पर बड़े फ़ज़ाई हमले की एक और लहर। कमांड कंट्रोल, दिफाई तनसीबात, साहिली निगरानी मराकज़ को निशाना बनाया। अमरीका का ईरानी शहर समनान पर एक बार फिर हमला। एयरपोर्ट की मरकजी इमारत और एक ज़ख़ीरा गाह को निशाना बनाने का दावा। ईरानी हुक्काम के मुताबिक हमले में महदूद नुकसान हुआ, रिहायशी इलाके महफूज रहे। अमरीकी सेंटकॉम के मुताबिक बंदर अब्बास में भी अहदाफ को निशाना बनाया गया। आबना हुर्मुज़ में ईरान की फ़ौजी सलाहियत हदफ है। अहवाज़, किशम, चाबहार और बंदर अब्बास में धमाकों की आवाज़ें। अहवाज़ में बच्चों के कैंसर अस्पताल के करीब हमला। 200 से ज़ायद मरीज दूसरी जगह मुंतकिल कर दिए गए। अमरीकी हमलों में 7 फ़ौजी, 35 अफराद शहीद, 300 ज़ख्मी हो गए। पाक दश्त और परचीन में धमाकों की आवाज़ें। पासदारान इनकलाब ने दावा किया, पाक दश्त और परचीन में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। तेहरान के करीब फ़ज़ाई दिफा ने मुमकिन खतरे का बरवक्त जवाब दिया। ईरान के खित्ते में अमरीकी अहदाफ पर जवाबी हमले। बहरीन और कुवैत ने अमरीकी फ़ौजी तनसीबात पर हमलों का दावा। ऑपरेशन के 10वें मरहले में रडार, पेट्रियट दिफाई निज़ाम और ईंधन के ज़खायर निशाना बनाए गए। कुवैत के अलुस्सालम एयरबेस पर अमरीकी फ़ौजी अहदाफ को निशाना बनाने का दावा। अलुस्सालम एयरबेस पर अमरीकी फ़ौजियों के इज्तिमार, इब्तिदाई वार्निंग रडार पर मिसाइल बरसाए। बहरीन के शेख ईसा एयरबेस पर ड्रोन हमले, मवासलाती रडार निज़ाम हदफ। पासदारान इनकलाब का खुज़स्तान में अमरीकी MQ-9 ड्रोन मार गिराने का दावा। उर्दन का ईरान के 8 मिसाइल फ़िज़ा में ही तबाह करने का दावा। उर्दनी फ़ौज के मुताबिक मिसाइल हमलों में कोई जानी या माली नुकसान नहीं हुआ। गिरने वाले मलबे को हटा दिया गया। उर्दन की मुसल्लह फ़ौज हाई अलर्ट और हर मुमकिन ख़तरे से निमटने के लिए तैयार है। फ़ज़ाई हदूद की कड़ी निगरानी की जा रही है। ट्रम्प ने ईरान में ज़मीनी फ़ौज उतारने पर गौर शुरू कर दिया। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल का दावा। कहा, ट्रम्प ईरानी जज़ायर पर कब्जे के लिए फ़ौज भेजने का जायज़ा ले रहे हैं। आबना हुर्मुज़ के करीब वाक़ ईरानी जज़ायर पर अमरीकी ज़मीनी फ़ौज उतारने का इम्कान है। आला सतह की ब्रीफिंग्स में सदर ट्रम्प को ज़मीनी कार्रवाई पर ब्रीफिंग दी गई। ट्रम्प का ईरान पर फ़ौजी दबाव बढ़ाने से मुतल्लिक़ मुतअद्दिद तजावीज़ का जायज़ा। रिपोर्ट के मुताबिक जज़ीरा खार्ग और दीगर अहम मकामात पर कब्जे पर गौर किया जा रहा है। ईरान को जल्द शिकस्त दी जाएगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं, ईरान के हुक्काम हमसे मुज़ाकरात और मामलात तय करना चाहते हैं। हम देखेंगे कि उनके साथ कोई समझौता करते हैं या नहीं। ईरान ने एक अमरीकी खातून की रिहाई दे दी। खातून को जो बाइडेन दौर में गिरफ्तार किया गया था। अमरीकी खातून ईरान से बाहर जा चुकी, महफूज और अच्छी हालत में है। ईरान के खैर सगाली के इस इजहार को अमरीका सराहता है। अमेरिका ईरान में हुकूमत की तब्दीली के लिए ज़मीनी फ़ौज नहीं भेजेगा। अमेरिकी नायब सदर JD Vance का ऐलान। कहा, हज़ारों फ़ौजी भेजकर हुकूमती गिराने का दौर ख़त्म हो चुका। अमेरिका अब दीगर ममालिक के सियासी मुस्तक़बिल का फ़ैसला फ़ौज से नहीं करेगा। अगर ईरानी अवाम अपने निज़ाम में तब्दीली चाहते हैं तो ये उनका अपना फ़ैसला होगा। ईरान की जौहरी तनसीबात को निशाना बनाना एक कलील मुद्दती मकसद था। अमेरिका की तरजीह आबना हुर्मुज़ को खुला रखना और आलमी तेल और गैस की बिलातातुल फराहमी को यकीनी बनाना है। ईरान के साथ तनाज़े का मुस्तकिल हल फ़ौजी कार्रवाई नहीं बल्कि मुज़ाकरात और सिफारती मुआहदा है।
ایرانی فوج کی امریکہ کو جنگ نئے محاذوں تک پھیلانے کی وارننگ۔ ترجمان ایرانی فوج بریگیڈیئر جنرل محمد اکرمینیا نے کہا، اگر امریکہ کی جانب سے حملے جاری رہے تو جنگ کا دائرہ نئے علاقوں تک پھیل سکتا ہے۔ ایرانی مسلح افواج کی صلاحیتوں کا ایک بڑا حصہ ابھی سامنے نہیں آیا۔ اگر دشمن کی کارروائیاں جاری رہیں تو ایران کا رد عمل حالات کے مطابق اور توقعات سے بڑھ کر ہوگا۔ نتیجے میں محاذ آرائی کے نئے میدان کھل سکتے ہیں۔ امریکہ کی بحری ناکہ بندی، پاسداران انقلاب کا جوابی ایکشن، مشرق وسطی سے تمام توانائی برآمدات روکنے کا اعلان۔ کہا، امریکہ اور اتحادیوں کو فائدہ پہنچانے والے راستے بند کر دیں گے۔ توانائی کی برآمدات سب کے لیے یا کسی کے لیے بھی نہیں۔ ایرانی حکمرانی تسلیم کرنے تک آپ نے ہرمز بند رہے گی۔ ایرانی نائب وزیر خارجہ قاسم غریب آبادی نے کہا، امریکہ نے دوبارہ بحری ناکہ بندی کر کے مفاہمتی یادداشت کو ختم کر دیا۔ ایران سفارتکاری کا راستہ ترک نہیں کرے گا، لیکن امریکہ کے ساتھ نئے مذاکرات کا آغاز بھی نہیں کرے گا۔ آبِ ہرمز ایران کی ملکیت ہے، دنیا کی کوئی طاقت اسے چھین نہیں سکتی۔ ایرانی سپریم لیڈر کے مشیر علی اکبر ویلاتی کا امریکہ کا دو ٹوک پیغام۔ کہا، آبِ ہرمز پر ایران کی خود مختاری ایک اہم کامیابی ہے جو 40 روزہ جنگ کے دوران حاصل ہوئی۔ آبِ ہرمز کو ایران کی تحویل میں رکھنے کا فیصلہ سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنہئی کی قیادت میں کیا گیا۔ امریکہ کی بحری ناکہ بندی، پاسداران انقلاب کا جوابی ایکشن، مشرق وسطی سے تمام توانائی برآمدات روکنے کا اعلان۔ کہا، امریکہ اور اتحادیوں کو فائدہ پہنچانے والے راستے بند کر دیں گے۔ توانائی کی برآمدات سب کے لیے یا کسی کے لیے بھی نہیں ہے۔ ایرانی حق حکمرانی تسلیم کرنے تک آپ نے ہرمز بند رہے گی۔ ایرانی نائب وزیر خارجہ قاسم غریب آبادی نے کہا کہ امریکہ نے دوبارہ بحری ناکہ بندی کر کے مفاہمتی یادداشت ختم کر دی۔ امریکیوں کی اکثریت نے ایران کے خلاف جنگ کا فیصلہ غلط قرار دے دیا۔ یوگو اور دی اکانومسٹ کے عوامی جائزے کے مطابق 57% امریکی شہریوں نے رائے دی کہ جنگ کا آغاز درست فیصلہ نہیں تھا۔ 27% افراد نے ایران جنگ کو درست اقدام قرار دیا۔ سروے کے مطابق 40% امریکیوں کا خیال ہے کہ جنگ مزید 1 سال یا اس سے بھی زیادہ عرصے تک جاری رہ سکتی ہے۔ جنگ کے اختتام پذیر ہونے کی توقع رکھنے والے افراد کی تعداد کم ہو کر 18% رہ گئی۔ مارچ میں 20% افراد نے جنگ ختم 1 ماہ میں ختم ہونے سے متعلق رائے دی تھی۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے چیئرمین قومی رحمت للعالمین اور خاتم النبیین اتھارٹی کی ملاقات۔ خورشید احمد ندیم نے وزیر اعظم کو قومی رحمت للعالمین اور خاتم النبیین اتھارٹی کی سالانہ رپورٹ پیش کی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار 2 روزہ دورے پر چین روانہ۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اسحاق ڈار عالمی مصنوعی ذہانت تعاون تنظیم کے قیام کی تقریب میں شرکت کریں گے۔ پاکستان WAICO کے بانی رکن کی حیثیت سے معاہدے پر دستخط کرے گا۔ نائب وزیر اعظم ورلڈ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کانفرنس اور عالمی AI گورننس اجلاس میں شرکت کریں گے۔ اسحاق ڈار کی چین اور دیگر ملکوں کے وزراء خارجہ سے بھی ملاقاتیں ہوں گی۔ پنجاب میں رہنے والا ہر شخص میری ذمہ داری ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں۔ 1 لاکھ مفت الیکٹرک بائکس دینے جا رہے ہیں۔ نواز شریف اسکول آف ایمیننس کی سہولیات دیکھ کر بہت خوشی ہوئی۔ مریم نواز نے 5 اضلاع میں گرین بس الیکٹرک بسوں کے منصوبے کا افتتاح کر دیا۔ تقریب سے خطاب میں مریم نواز نے کہا، لیا، چنیوٹ، سیالکوٹ، اوکاڑہ میں گرین الیکٹرک بسوں کا آغاز کر دیا۔ پنجاب کے تمام شہروں میں باعزت سفری سہولیات فراہم کروں گی۔ مری میں الیکٹرک بسز کے چلنے کے حوالے سے خدشہ تھا، خوشی ہے کہ مری میں بھی کامیابی سے بسیں چل رہی ہیں۔ 5 سال میں پنجاب کے اندر 5000 الیکٹرک بسیں چلانا میرا ہدف ہے۔ یہ پاکستان کا سب سے بڑا ٹرانسپورٹ پروگرام ہے۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں بارشوں کا الرٹ۔ محکمہ موسمیات کے مطابق لاہور سمیت پنجاب کے دیگر اضلاع میں وقفے سے بادل برسیں گے۔ لاہور کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 38 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان۔ مالاکنڈ اور ہزارہ ڈویژن میں گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع۔ اورکزئی اور کرم میں بھی بارش کا امکان۔ کراچی میں کہیں ہلکے کہیں گہرے بادلوں کے ساتھ سورج کی آنکھ مچولی۔